अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, अपनी हमेशगी वाली रहमतों के साए में रखे। अब आपने मदीनातुल मुनव्वरा हाजिर होना है। मदीनातुल मुनव्वरा में तो दिल कांपता है, रूह कांपती है। मदीना मुनव्वरा का तो जरा जरा जो है ना उसका अदब है। मदीना मुनव्वरा में तो भाई आपने सांस भी आहिस्ता लेनी है, आपने बोलना भी आहिस्ता है। स्पेशली जब आपने मस्जिद नबवी शरीफ के करीब जाना है भाई, फिर तो आपका दिल दिमाग सब कुछ बंद होना चाहिए, मोबाइल भी बंद होना चाहिए। अदब के साथ आपने जाना है। और स्पेशली जब आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब में हाजिर होना है, रोजा शरीफ पे जाना है, फिर तो वो अदब मैं क्या बयान कर सकता हूँ। रोजा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो लोग हाजिर होते हैं, मवाजा शरीफ पे, वहां पे आयत मुबारक लिखी सूरत हुजुरात की आयत नंबर 2। अल्लाह फरमाता है मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हो तो अपनी आवाज ऊंची नहीं करनी, तुम्हारे अमाल बर्बाद कर दूंगा, तुम्हें इसकी खबर भी नहीं होगी। बात समझ रहे हैं ना? ये अदब वाला शहर है मदीनातुल मुनव्वरा में। वक्त जितना भी आपको अल्लाह ताला ने दिया है, 8 दिन का, 10 दिन का, ज्यादा से ज्यादा इबादत मस्जिद नबवी में करें, तिलावत कुरान करें, अल्लाह का जिक्र करें, तौबा करें, इस्तिगफार करें। इसके अलावा कसरत के साथ दुरूद शरीफ पढ़ें। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत पे कसरत के साथ दुरूद व सलाम पढ़ें। मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत करें। मैं कई सालों से, तकरीबन 9-10 साल हो गए हाजियों की, अल्लाह का शुक्र है, ट्रेनिंग करवाते हुए। अब यकीन करें मैंने वो मामलात वहां पे लोगों के देखे हैं कि दिल रोता है बंदे का। एक बंदा मदीना मुनव्वरा से उसने कांटेक्ट किया, ये अभी की नहीं पिछले सालों की बात है। उसको खाना जो था उसके थोड़ा जायके का इशू था, वो बड़ा ऊंची आवाज में बात कर रहा था। मैंने उससे कहा अल्लाह के बंदे तुम मदीना मुनव्वरा में है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक शहर में है, तो यहाँ पे तू ऊंचा कैसे बोल सकता है? और वो फिर जो बोल रहा था जी हमने पैसे दिए हुए, हमें खाना नहीं ऐसा मिल रहा, फलां फलां। मैंने कहा सारी जिंदगी खा खा के मरे हो ना, खा खा के यहाँ से गए हो। मदीना तो मुनव्वरा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक़द्दस, मुअत्तर और पुरनूर और खुशबू और रहमतों वाला वो शहर जिसकी एक झलक देखने के लिए रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे एक नजर हमारी उस गुंबद खजरा को चूम ले, ये हसरत दिल में लिए। इस मट्टी के नीचे लाखों करोड़ों लोग चले गए, उनको नसीब नहीं हुआ। ये अल्लाह के बंदे तुझे अल्लाह ने ये मौका दिया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक़द्दस शहर में मौजूद है, तो कैसे ऊंचा बोल रहा है? तेरी जुर्रत कैसे हुई तू ऊंचा बोलेगा मेरे आका के शहर में? तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में जाएं, ऊंचा ना बोले। अपने कमरे में भी रहें तो अदब से रहें। आपने अपने रूम में भी आहिस्ता बोलना है, आपने अपने रूम में भी ऊंचा नहीं बोलना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे शहर का अदब है, एक एक जर्रे का अदब है। किसी से लड़ना नहीं, झगड़ना नहीं, किसी टैक्सी वाले से ना लड़े, किसी हाजी से ना लड़े, अपने हमसाये से ना लड़े, खामोश रहे, दुरूद शरीफ हो, आंखों में अश्क हो। तो जितना अदब होगा उतनी बेहतर। बहरहाल हजार बातें हैं जो मैं आपसे डिस्कस कर सकता हूँ। दिल जख्मी होता है और जिस्म और रूह कांपते हैं मदीना मुनव्वरा का जब हम जिक्र करें अदब का। मतलब आप सोचें मदीना मुनव्वरा की तो राहों में लोग अश्क बहाते हैं, मदीना मुनव्वरा की तरफ देख के लोग रोते हैं। मदीना मुनव्वरा तो भाई फिर वो शहर है जहां की फिजाओं में लाखों करोड़ों अरबों अश्क और दिल घूम रहे होते हैं हर वक्त, दुरूद शरीफ पढ़ रहे होते हैं हर वक्त। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़े मुबारक के सामने जो खाली जगह है आपको नजर आती है, जहां पे लोग बैठ के दुरूद शरीफ पढ़ रहे होते हैं, सलाम अर्ज कर रहे होते हैं। तो मैं इन फजाओं को अक्सर देखता था कि इन फजाओं के अंदर कितने दिल होंगे, कितने अश्क होंगे जो आ नहीं सके, जिनके जिस्म नहीं आ सके, मगर वो यहाँ पे हाजिर होकर दुरूद शरीफ पढ़ते होंगे, वो अश्क यहाँ पहुंचते होंगे। यहाँ लैपटॉप पे मैं अक्सर रात को ऑडियो सुनता हूँ, ऐ सबा मुस्तफ़ा से कह देना गम के मारे सलाम कहते हैं। सबा कहते हैं हवा को, फजाओं को, कि ए हवा, ए फजा, मैं तो मदीने नहीं जा सका, तू प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुंबद खजरा पे हाजिर होके उनकी बारगाह में मेरा नाम लेके सलाम अर्ज कर देना कि गमज़दा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम अर्ज करते हैं। मदीना मुनव्वरा का जो अदब है ना, हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते कितना ज्यादा है। इसलिए वहां पे एक एक जर्रे का आपने एहतराम करना है। मदीना मुनव्वरा में फजूल कोई नहीं
نہیں کرنی, کسی کی برائی نہیں کرنی, کسی سے لڑنا نہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ رحمتوں میں رکھے, عافیت میں رکھے. ہزاروں چیزیں ایسی ہیں جو میں ڈسکس کر سکتا ہوں, جو میرے ایکسپوجر میں بھی ہے, ایکسپیرینس میں بھی ہے, اور جو ملٹیپل لوگوں سے کنورسیشنز ہیں پچھلے 8-10 سالوں سے, وہ ان کے ذریعے بھی معلومات جو ملی ہے. بہرحال اللہ خیر فرمائے. مدینہ جائیں تو ادب سیکھ کے جائیں. مدینہ منورہ ایک ویڈیو میں نے بنائی تھی, کون سا شخص مدینہ نہ جائے, اسی یوٹیوب چینل لرن محمود 1126 پہ موجود ہے. تو اللہ کا واسطہ ہے وہ آپ دیکھ کے جائیے گا, وہ بھی دیکھیے گا. حج کا پہلا, دوسرا, تیسرا, چوتھا, 5واں دن ویڈیوز یہ بھی دیکھیے گا. سیکھ کے جائیں. مرد ہے یا عورت ہے, آپ کی وہاں پہ آواز اونچی نہیں ہونی چاہیے. دونوں مقدس شہروں میں آپ نے خاموش رہنا ہے, اللہ کا ذکر ہو. آپ کو وہاں پہ جنونی لوگ نظر آئیں گے, مکہ مکرمہ میں بھی اور مدینہ منورہ میں بھی, جو ایک مقصد لے کے جاتے ہیں, جنہوں نے وہاں پہ وقت کو باقاعدہ پورا شیڈیول ہوتا ہے میں نے کیسے گزارنا ہے. بہرحال اللہ خیر فرمائے. مدینہ منورہ کا پھر ذکر ہو تو اس پہ تو 10 گھنٹے بھی بندہ بات کرے نا تو وہ نہیں ہوتا, وہ تشنگی رہ جاتی ہے. تو بہرحال پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جس شہر میں آپ جا رہے ہیں, آپ بڑے خوش بخت ہیں, بڑے خوش نصیب ہیں. اب یقین کریں, جسم جب روتا ہے نا, اشک نکلتے ہیں, اشک بہتے ہیں. اور جب روح روتی ہے نا, اس کی آواز جو ہے وہ بندے کو چیر دیتی ہے اندر سے. تو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو پیارا شہر ہے نا, جو وہاں کے باغات ہیں, وہاں کی گلیاں ہیں, وہاں کے زراعت ہے, جب آپ دیکھیں گے نا پھر آپ واپس آئیں گے, ساری زندگی آپ کو یاد آئیں گے. پھر آپ رویا کریں گے, تڑپا کریں گے, کاش میں وہاں وقت زیادہ سے زیادہ دروشی میں گزارتا, اس وقت کی قدر کرتا. شاپنگ میں بڑا وقت ضائع کرتے ہیں لوگ مکہ اور مدینہ میں, وہ نہ کریں. میں تو کہتا ہوں شاپنگ ہونی نہیں چاہیے, صرف کھجور اور زمزم لے کے آپ آئیں. یہ بڑے قیمتی لوگ ہیں, بڑے خوش بخت لوگ ہیں, اور یہ لمحات بڑے قیمتی ہیں. ان سے پوچھیں جو ان فضاؤں سے دور ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی گنبد خضرا کو دیکھے, کتنا عرصہ گزر گیا. بہت سارے تو ایسے جن کو جانا بھی ابھی تک نصیب نہیں ہوا, اور اللہ نے آپ کو یہ سعادت دی ہے. آپ وہاں پہ جا رہے ہیں, آپ خوش بخت ہیں, خوش نصیب ہیں. ادب اور بس ادب. اور مدینہ منورہ کے ادب کی تو پھر کیا بات ہے. اللہ ہمیں نصیب فرمائے, بار بار جانا نصیب فرمائے. انشاءاللہ ان قریب ایک ویڈیو ہم بنائیں گے جس میں مدینہ المنورہ, پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پیارے شہر کی زیارات اور وہاں کے ادب کے حوالے سے ایک مخصوص ویڈیو انشاءاللہ ہوگی. اللہ نے اگر چاہا تو, اللہ کی رحمت سے, اللہ کی مدد سے, اللہ کے فضل اور کرم سے. بہرحال ان کا جب ذکر ہوتا ہے دل کو سکون ملتا ہے, آنکھوں کو سکون ملتا ہے. روح کو سکون ملتا ہے. اللہ پاک ہمیں بھی جانا نصیب فرمائے. اپنا خیال رکھیں, اور جب بھی مکہ مکرمہ جائیں, اور جب بھی مکہ المکرمہ یا مدینہ المنورہ آپ جائیں, حاضر ہوں تو جہاں اپنے لیے دعائیں کیجیے گا, مجھ گناہگار کے لیے بھی کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ وہ خوبصورت دن لمحات مجھے بھی نصیب فرمائے جب میں بھی حالت احرام میں جانب مکہ المکرمہ اور پھر وہاں سے جانب مدینہ المنورہ حاضر ہو کے اللہ کے آخری نبی, اللہ کے آخری رسول, خاتم النبیین, محبوب خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی روزہ مبارک پہ, مواجہ شریف پہ, ریاضت الجنہ میں حسرت کے ساتھ درود و سلام پیش کر سکوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بڑی